NA-89 से कागजात मुस्तरद होने के खिलाफ बानी चेयरमैन PTI की अपील पर समाअत। इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने दलाल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज कर लिया। 10 जनवरी को सुनाया जाएगा। तहरीक इंसाफ की जानिब से बैरिस्टर अली जफर ट्राइब्यूनल के रूबरू पेश हुए। अखलाकी पस्ती के मामले पर दलाइल ट्राइब्यूनल के रूबरू पेश किए। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि तोशाखाना में सजा मुअत्तल हो चुकी है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, यह अखलाकी पस्ती नहीं, मिस डिक्लेरेशन का मामला है। ये ना अहली में मुंतकिल नहीं हो सकता, ना अहली का फैसला अदालत कर सकती है। रिटर्निंग ऑफिसर को इसका इख्तियार नहीं। सजा मुअत्तल होने पर आर्टिकल 63 1H भी नहीं लगती। लाहौर हाई कोर्ट के अपीलेट ट्रिब्यूनल में आज अहम अपीलों पर समाअत। हमाद अजहर के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के खिलाफ अपील खारिज कर दी गई। PP 171 से हमाद अजहर के वालिद मियां अजहर के कागजात भी मंजूर। PP 171 से कागजात मुस्तरद करने के खिलाफ मियां असलम इकबाल की अपील मंजूर। ट्रिब्यूनल ने इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी। NA-23 मर्दान से अली मोहम्मद खान की अपील मंजूर, इलेक्शन लड़ सकेंगे। औरंगजेब से साबिक सेनेटर औरंगजेब के कागजात भी मंजूर कर लिए गए। डॉक्टर यास्मीन राशिद से मुतालिक रिकॉर्ड आज पेश करने की हिदायत। NA-175 और 176 से जमशेद दस्ती की अपील पर समाअत होगी। तहरीक इंसाफ से NA-119 की गाड़ी छूट गई। मरियम नवाज को इंतखाबात लड़ने की इजाजत मिल गई। सनम जावेद NA-119 से आउट। सनम जावेद की कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपील खारिज। मरियम नवाज के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील मुस्तरद। NA-119 से मरियम नवाज, IPP के अब्दुल अलीम खान समेत 30 से ज्यादा उम्मीदवार मैदान में हैं। शाह महमूद कुरैशी का मुल्तान का इंतखाबी महाज न छोड़ने का फैसला। तीनों हलकों से कागजात मुस्तरद होने के खिलाफ अदालत जाएंगे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल का नाअहली का फैसला लाहौर हाई कोर्ट लार्जर बेंच में चैलेंज करने की तैयारी। शाह महमूद कुरैशी की कानूनी टीम ने फैसले के खिलाफ अपील पर काम शुरू कर दिया। रिटर्निंग ऑफिसर ने ज़ायदुल मियाद स्टाम्प जमा कराने पर कागजात मुस्तरद किए थे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने भी RO का फैसला बरकरार रखा था। तहरीक इंसाफ को बिला तफरीक लेवल प्लेइंग फील्ड देने की यकीन दहानी कराई। चारों आईजीज को वाज़ेह हिदायत जारी की गई। लेवल प्लेइंग फील्ड में PTI की तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन का जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा। इल्जामात मुस्तरद, दरख्वास्त जुर्माने के साथ खारिज करने की इस्तदा। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 26 दिसंबर तक PTI ने 33 शिकायत दर्ज कराई। IG, चीफ सेक्रेटरी और ROs ने अमल दरामद रिपोर्ट्स भी जमा करा दी। कहा, ROs की रिपोर्ट के तनाजुर में इल्जामात मुस्तरद करते हैं। PTI के 843 में से 598 कागजात मंजूर, 245 मुस्तरद किए गए। सूबाई के लिए 1777 में से 1398 मंजूर, 379 मुस्तरद किए। मंजूरी का तनासुब 76.18% रहा। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद अलील काम करने से माजरत। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात में ओहदा छोड़ने से मुतालिक आगाह किया। बताया कि फेफड़ों में इन्फेक्शन है, बीमारी के बायस इंतखाबात का काम मुतासर हो सकता है। मैं इस्तीफा दे देता हूँ, किसी और को तैनात किया जाए ताकि इंतखाबात बगैर तातुल के हो सकें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उमर हमीद को अपना बेहतरीन इलाज कराने का मशवरा दिया। कहा, आप मुकम्मल आराम करें और मुकम्मल सेहतयाबी तक इलाज कराएं। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने ताहाल तहरीरी इस्तीफा नहीं भिजवाया। मुल्क भर में हल्का वाइज पोलिंग स्टेशन की फहरिस्तें आवेजा कर दी। 11 जनवरी तक DROs को एतराज जमा कराया जा सकेगा। 12 से 17 जनवरी तक एतराजात पर फैसला किया जाएगा। हतमी फहरिस्तें इलेक्शन से 15 रोज कबल आवेजा की जाएंगी। जिनको हीरो कहते थे उनको जीरो बनाया, फिर अपनी नालायकियों से दोबारा हीरो बना दिया। वही कमर जावेद बाजवा था जो कहता था करप्ट है और फिर उन्हीं से जफ्फा मार लिया। जो ज्यादा फेवरेट थे अब वो थोड़े कम रह गए। ये प्यारों की लड़ाई है जिसमें कहा जाता है तुम वापस आ जाओ, कुछ नहीं कहा जाएगा। सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद का कहना है कि 3 मरतबा वजीर आजम बन गए, चौथी बार कौन सा गिनीज बुक में नाम लाना है। कोई एक सियासी जमात अक्सरियत हासिल नहीं कर सकेगी, कौमी हुकूमत होगी। 6 में से 3 वज़ीराए आजम को जेल जाना पड़ा। नवाज शरीफ साबिक वजीर आजम थे, उन्हें हथकड़ियां लगाई गई। उस वक्त तो PTI वाले खुशियां मना रहे थे, अब सबक सीखें।
انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن کے اعلان کردہ شیڈیول کے مطابق ہونا چاہیے۔ حکمران جماعتوں کی قیادت عوام کے دکھ درد کا احساس کرنے سے آ رہی ہے۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی نے سیاسی اور معاشی بحران پیدا کیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کہ روایتی سیاسی جماعتوں کے پاس ملک کے مسائل کا حل نہیں، جماعت اسلامی ہی اس ملک کو اہل اور ایماندار قیادت فراہم کر سکتی ہے۔ سراج الحق کا اوورسیز پاکستانیوں کو بھی ووٹ کا حق دینے کا مطالبہ، کہا کہ اوورسیز کو ووٹ کے حق سے محروم رکھنا انتہائی افسوسناک ہے۔ پارلیمنٹ میں بھی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے نشستیں مختص کی جائیں۔ 8 فروری کے انتخابات ترقی کا نقطہ آغاز ثابت ہوں گے۔ عوام کو مہنگائی سے نجات دلانے کے لیے انقلابی اقدامات کریں گے۔ صدر نون لیگ شہباز شریف کی پارٹی رہنماؤں کے ساتھ گفتگو، کہا نون لیگ کے سوا سب نے عوام کو دھوکہ دیا، وعدے صرف نواز شریف نے پورے کیے ہیں۔ مالیاتی اداروں، سرمایہ کاروں کے ساتھ ساتھ عوام کے پاکستان پر اعتماد کو بحال کریں گے۔ اقتصادی پالیسی میں توازن لائیں گے، عوام اور مالیاتی اداروں دونوں کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ ملک کے بیشتر اضلاع شدید سردی کے لپیٹ میں، شمالی بلوچستان اور شمالی علاقہ جات میں برف باری، کئی علاقوں میں درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے نیچے آ گیا، بالائی علاقوں میں برف کی سفید چادر بچھ گئی۔ گلگت، ہنزا، استور، مری، چتلار، دیر، مالم جبہ، کوئٹہ اور غلات میں پارہ منفی میں، لاہور سمیت پنجاب میں سورج نہ نکلنے سے سردی برقرار۔ سندھ کے کئی علاقوں میں بارش کے بعد موسم مزید سرد، کراچی میں یکبستہ ہواؤں نے گھر سے نکلنا مشکل بنا دیا۔ پاکستان کے فری لانسرز اور ای کامرس کے لیے بڑی خبر، پے پال پاکستان میں سروسز دینے کے لیے تیار۔ پے پال انٹرنیشنل پیمنٹ گیٹ وے کے ذریعے پاکستان میں سروسز دے گا۔ پاکستانی فری لانسرز کی ادائیگیوں کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پاکستانی فری لانسرز کی تعداد 15 لاکھ سے زیادہ اور دنیا کی چوتھی بڑی مارکیٹ ہے۔ گزشتہ 3 ماہ کے مذاکرات کے بعد پے پال اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے ذریعے پاکستان آنے پر رضامند ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا راولپنڈی میں سیف سٹی اور نیو سی پی او آفس پروجیکٹ کا دورہ، تعمیراتی کام میں پیش رفت کا جائزہ لیا، منصوبے مکمل کرنے کے لیے 31 جنوری تک ڈیڈ لائن دے دی۔ محسن نقوی نے کہا کہ منصوبوں کے سول ورکس کو جلد از جلد مکمل کیا جائے، کیبلز اور کیمروں کی تنصیب کے لیے ابھی سے پلاننگ کی جائے اور سول ورکس مکمل ہوتے ہی کام شروع کر دیا جائے۔ سیف سٹی منصوبے سے کرائم کنٹرول اور ٹریفک مینجمنٹ میں مدد ملے گی۔